बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। नई सुबह, नई उम्मीदें और बहुत सारे नए ख्वाबों के साथ जी उठा पाकिस्तान। मैं हूँ आपकी दोस्त और आपकी होस्ट सना अमजद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि इस खुशगवार सुबह में आप सबका मूड अच्छा होगा, और अगर मूड ठीक नहीं है तो कोई बात नहीं, जो गुजर गया उसे भूल जाएं और जो आने वाला है उसके लिए एक्साइटमेंट पैदा करें अपने अंदर। एंड आज मैं बहुत एक्साइटेड भी हूँ और मैं ये कोशिश करके, ये दुआ करके अपने आज के प्रोग्राम का आगाज़ कर रही हूँ कि आज जो भी अवेयरनेस इस स्क्रीन के ज़रिए, इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए हम आप तक शेयर करने जा रहे हैं, वो जो भी लोग इस वक्त ऑफिस में हैं, ख़वातीन घर में हैं, जिस भी आप अपने वर्क स्टेशन पर आज हमारी स्क्रीन देख रहे हैं, आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आप आज के इस टॉपिक को सुने, समझें और इसके बारे में अवेयरनेस हासिल करके इसे स्प्रेड करें। क्योंकि ये तो मेरा दीन ये कहता है ना कि जब आप कोई अच्छी बात, कोई बेहतर मशवरा किसी को देते हैं तो उससे आपको सदका जारिया मिल रहा होता है। सो ऐसा ही आज काम जी उठा पाकिस्तान की टीम आपके लिए करने जा रही है। अगर मैं ख़वातीन जो हमारे मॉर्निंग शोज़ को ज़्यादा फॉलो करती हैं, देखती हैं, उनकी मैं बात करूं तो दुनिया भर में ये रिपोर्ट सामने आई है कि बीमारी की वजह से जो सबसे ज़्यादा ख़वातीन की हलाकत होती है उनमें से एक मर्ज़ जो है वो ब्रेस्ट कैंसर है। बहुत बड़ी तादाद में ख़वातीन इसकी वजह से जो है उनकी डेथ हो जाती है। अगर मैं एक मोहतात जो है नंबर शेयर करूं, क्योंकि ऑफिशियली शेयर ही नहीं हो पाता, लोग डॉक्टर्स के पास ही नहीं जाते हैं, ख़वातीन इस बात का ज़िक्र ही नहीं करती। हमारे यहाँ कुछ सोशल टैबूज़ इतने ज़्यादा सेट हुए हुए हैं कि हम कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें नुकसान पहुंचा रही होती हैं, हमें ख़त्म कर रही होती हैं, लेकिन सोशली टैबू सेट होने की वजह से हम उन्हें डिस्कस ही नहीं कर पाते। उनमें से ही एक टॉपिक है ब्रेस्ट कैंसर, जिसके हवाले से आज जी उठा पाकिस्तान आपको अवेयरनेस भी देगा। ये भी आपसे डिस्कस करेंगे कि क्या क्या सिम्टम हो सकते हैं कि आप ख़ुद अपने आप को चेक कर सकें कि अल्लाह ना करे आप कहीं ब्रेस्ट कैंसर का तो शिकार है नहीं। पाकिस्तान में ये कहा जाता है कि हर साल तकरीबन 90,000 केसेस रिपोर्ट होते हैं ब्रेस्ट कैंसर्स के, और जिसमें से 40,000 अमवात हो जाती हैं। ये नंबर मैं आपके साथ इसलिए शेयर कर रही हूँ कि आप लोग इस बात को समझ सकें कि अभी भी बहुत सारी शरह ऐसी है जो माशाल्लाह से इससे रिकवर करती है और अपनी ज़िंदगी की तरफ वापस लौट सकते हैं। ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत है, अल्लाह का बेहतरीन तोहफ़ा है, लेकिन ये जो जिस्म है अल्लाह ताला को हमें वापस लौटाना है। तो इसलिए अगर कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम, किसी भी तरह का कोई चेंज आप अपनी बॉडी में फ़ील करते हैं तो आपको उससे डिस्कस करना चाहिए अपने डॉक्टर से। ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। और एक ऐसी पर्सनालिटी आज के शो में मैं अगर ये कहूँ कि एज अ को होस्ट मेरा साथ देंगी तो भी गलत नहीं होगा। आज के मेरे शो की मेहमान भी हैं और कैंसर के हवाले से भी आपसे बात करेंगे। इसके साथ साथ दर्द दिल रखती हैं, अपने फ़ैन से बहुत मोहब्बत करती हैं, इसलिए अपने करियर के अलावा टाइम निकालती हैं कि आप लोगों की हेल्थ के लिए, आप लोगों के खूबसूरत बालों के लिए, आपकी अच्छी स्किन के लिए भी काम करें। पिछले कई अरसे से इन्होंने जो बेस्ट एक्सपर्ट्स हैं पाकिस्तान के, उनके साथ मिलकर रिसर्च की और रिसर्च बेस्ड प्रोडक्ट जो PCSIR से जो है रजिस्टर्ड है, इन्होंने अपनी प्रोडक्ट्स जो हैं वो मार्केट में लॉन्च की हैं। वो आपकी हेल्थ के लिए, आपके स्किन के लिए, आपके बालों के लिए बहुत अच्छी है। सो लेट्स वेलकम स्टार ऑफ पाकिस्तान जिया अली। अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग। Good morning. How are you? ब्लैक एंड वाइट, व्हाट अ कॉम्बिनेशन। हाँ, प्लीज बैठिए। Thank you, सना। आप इतनी पोलाइट और इतनी जिंदा दिल हैं खुद कि आपके शो पे आके सीरियसली दिस इज़ माय थर्ड शो विद यू इन दिस सेम ईयर आई कैन से, एंड इट्स माय प्लेजर बीइंग विद यू। थैंक यू सो मच। और इंशाल्लाह 31 अगस्त मेरी ज्वाइनिंग डेट थी, तो इस अगस्त 31 को एक साल हो जाएगा मुझे ये जी उठा पाकिस्तान करते हुए। अच्छा जी, सो जिया, सबसे पहले तो मैं आपको बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहूँगी। आपकी ये प्रोडक्ट्स जिसमें शैम्पू है, ऑयल है, इसके अलावा इस वक्त कोविड की वजह से लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो इनकी इम्यूनिटी टी भी है। शैम्पू मैं यूज़ कर चुकी हूँ, ऑयल मैं यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मैंने आपको लास्ट टाइम जब आप आई थी तो आपको बताया था बालों का प्रॉब्लम। क्या हर तरह के बालों के इशू के लिए ये ऑयल काम करता है? जी बिल्कुल। हमारे पास जो इस वक्त आप ऑयल हमारा पड़ा देख रहे हैं, ये बैलेंस है सना 4-5 ऑयल्स का। ओके, ठीक है, और वेदर के हिसाब से है, और इसमें कोई 20-22 हर्ब्स फ्यूज़ की गई हैं। ओके।
پاکستان میں ہمیں اب تک جو پرابلم آ رہا تھا عوام کو وہ خالص چیزوں کا، اس خطے میں رہ کے بھی ہمیں خالص اور تازی چیزوں میسر نہیں ہیں. سو میری پوری کوشش یہ ہے کہ ہماری ہر چیز، چاہے وہ ویٹ لاس ہو، چاہے وہ امیون سسٹم بوسٹر ہو، چاہے وہ ہمارا کولن کلینزر جو ہمارا ہے بایو ترفلا ایک 5000 سال پرانا ریمیڈی ہے جو کہ آپ کے کولن کو کلینز کرتا ہے اور آپ کی پوری باڈی کا امیون سسٹم بوسٹ بھی کرتا ہے. اس کے بعد شیمپو ہے، آئل ہے، سوپس ہیں. آج سارے پروڈکٹ تو آپ کو نظر نہیں آ رہے ہوں گے، لیکن اللہ کا شکر ہے میں گفٹڈ ہوں اچھے استادوں کے ساتھ، ماشاءاللہ اچھے دوستوں کے ساتھ، جو میں نے 20-22 سال اس چیز پہ کام کیا ہے اور اب مارکیٹ میں فیس بک پہ اویلیبل ہے ہم. اچھا، فیس بک پہ آپ کس نام سے؟ آپ جیا کیئر کے نام سے ہی، جیا کیئرز آپ لکھیں گے تو ہمارا فیس بک پیج ابھی ہم نے سٹارٹ کیا ہے. سال ایک ہو گیا ہے اس پروڈکٹ کو فیس بک پہ اویلیبل، اور آپ کامنٹس جا کے پڑھیں لوگوں کے، ماشاءاللہ جو لوگ یوز کر رہے ہیں. ڈاکٹرز ریکمینڈ کر رہی ہیں. کینسر ریسرچ کی بہت ساری میری دوست ڈاکٹرز ہیں، 4-4 5-5 سال سے ہمارے پروڈکٹس یوز کر رہی ہیں. گائنی کی ڈاکٹرز ہیں، ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس ہیں ساری، یہ لیڈیز بھی اور جینٹس بھی سارے یوز کر رہے ہیں. تو اللہ کا شکر ہے کہ ایماندار اپروچ کے ساتھ میں نے اس کو شروع کیا ہے کہ خالص چیزیں لوگوں کو ملیں اس خطے میں رہ کے بھی جہاں ہمیں، اور ہماری بیسکلی بیس بھی یہی تھی. یہ تو ہم چلے گئے کسی اور طرف، اور وہ کہتے ہیں نا جب آپ قدرت کے خلاف جاتے ہیں تو پھر اس کا نتیجہ بڑا نقصان دہ. انسان جو ہے وہ، اور ہم لکیلی 11-12 ویدرز ہیں ہمارے پاس اس خطے میں، تو ہم کیوں اس چیز کا فائدہ نہیں اٹھائیں؟ کیوں ہم اپنے ملک کی جڑی بوٹیاں یا جو ہمارے آس پاس کے خطے کی ہیں، سری لنکا کی ہیں یا چائنا سے ہیں یا انڈیا سے بہت جڑی بوٹیاں ہمارے پاس آتی ہیں، تو ہم ان کا بیلنس کر کے پاکستان میں جو ہے وہ کیوں ہربس پہ بیسک. اچھا، جیا کیئرس کی ایڈورٹیزمنٹ کے لیے جیا خود موجود ہیں. جیا کے بال آئی ریممبر، یاد کیجیے جو جیو تھا پاکستان کے دیکھنے والے ہیں، جب فرسٹ ٹائم آئی تھی جیا تو آئی تھنک شولڈر کٹ، سال بال اتنے بال تھے، اور میں نے ایسا نا پورا بلانڈ سر کرایا تھا. میرے بال کافی کالے ہیں. اوکے، اور ماشاءاللہ واٹ اے والیوم. تو ماشاءاللہ بولیے گا نظر نہ لگ جائے. تو دکھائیں دوبارہ سے ذرا جیا کے بال. مجھے جو ہے وہ میں نے بلانڈ کرائے سنا پورے بال اپنے، تو وہ ختم ہو گئے، وائٹ ہو گیا میرا سر تقریباً فرنٹ سے. تو یہ 3 سال پہلے کی بات ہے. اور مجھے بلانڈ کرانے کا شوق تھا اور چھوٹے مجھے رکھنے کا شوق تھا، کیونکہ لمبے بال کراچی میں مینیج نہیں ہوتے، اور ان دنوں میں ڈرامے تھوڑے کم کر رہی تھی. تو مجھے یاد ہے میرے سارے بال ختم ہو گئے. پھر فائنلی میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ اب میں ڈائی نہیں کراؤں گی، بلو ڈرائی کم سے کم کرواؤں گی. اور میں نے پورے یہ 2.5-3 سال اپنے پروڈکٹس جو کہ پہلے بھی بن رہے تھے یوز کیے ہیں. اپنا آئل، شیمپو اور ماسک ہمارا بہت زبردست ہے. تو آپ بلیو کریں کہ میرے بال میں 4-5 دفعہ بھی کٹوا چکی ہوں لینتھ. یس، آپ نے مجھے عید کے شو پہ بھی بتایا تھا، بٹ اس کے باوجود ماشاءاللہ ماشاءاللہ واٹ اے والیوم. یہ جو ہم ڈریم کرتے ہیں نا، یہ بال آپ نے کیسے بھی اچھا اٹائر ہو، پرسنالٹی ہو، کپڑے پہنے ہو، اگر آپ کے بال اچھے نہیں ہیں. بالکل، میری ساری فیملی کے سنا بال اچھے ہیں، لیکن میرا ایک بھائی ہے منا مشتاق، اس نے اپنے بالوں کی کیئر نہیں کی، اس کے سارے بال گر گئے اور دوبارہ آنے مشکل ہو رہے تھے. لیکن اللہ کا شکر ہے جب سے وہ ہمارے ایک پروڈکٹ یوز کر رہا ہے آئل اور شیمپو، ماشاءاللہ تو اس کی بھی گروتھ واپس ہو گئی. تو مطلب صرف خواتین یا لڑکیاں نہیں بلکہ مرد بھی جو پریشان ہیں اپنے بالوں کے گرنے کی وجہ سے، بالوں کے مسائل کی وجہ سے، گنج پن کی وجہ سے، وہ بھی یہ آئل اور شیمپو یوز کر سکتے ہیں. اگر ہماری تعریفیں لوگ پڑھیں تو زیادہ تر مردوں کو بہت جلدی رزلٹ ہمارے آئل کا اور شیمپو کا ملتا ہے. اور مرد 2-4 قطرے ڈرائی بال کرنے کے بعد، دھونے کے بعد ہلکا سا اسکلپ میں لگا لیں، ٹھیک ہے، آل ڈے ان کے بال فریزی نہیں ہوں گے. اور بال کیونکہ تیل فریش ہے اور اوریجنل ہے، کوئی اس میں کیمیکل نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو ان کے بال پورا دن جو ہے ان کے نروس سسٹم ریلیکس رہے گا. انٹرسٹنگ. ایک کالر بھی ہیں. السلام علیکم، گڈ مارننگ. ہیلو، کون ہے ہمارے ساتھ؟ ہیلو، السلام علیکم. السلام علیکم، گڈ مارننگ. کون بات کر رہا ہے؟ میں سعدیہ بات کر رہی ہوں لاہور سے. جی، کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ آپ کا پروگرام میں آج فرسٹ ٹائم دیکھ رہی ہوں. اچھا جی، بہت بہت شکریہ. ویلکم ٹو جی اٹھا پاکستان. جی، تو میں نے اپنی بیٹی کے پوائنٹ سے جیا سے بات کرنی ہے کہ ان کے نا بال بہت لائٹ ہیں، بہت ہی ہلکے. اچھا جی. تو بڑی پریشان رہتی ہے، کبھی لوپیا یوز کرتی ہے، کبھی کچھ یوز کرتی ہے. تو
نہیں آپ السلام علیکم، آپ ایسا کریں کہ جیا کیئر کے پیج پہ جا کے ذرا ہماری ڈیٹیل پڑھیں، اور وہاں ٹیلی فون نمبرز ہیں اویلیبل ہیں، واٹس ایپ ہیں، سو یو کین کال اس ڈائریکٹلی، ہماری ٹیم آپ کو گائیڈ کرے گی. اور ہمارے پروڈکٹ پورے پاکستان میں، بلکہ مجھے یاد ہے کہ سعودی عرب، دبئی میں لوگ 8-8 10 بوتلیں منگوا لیتے ہیں، ساتھ لے جاتے ہیں، جن کو بہت فرق پڑا ہے. پچھلے 1.5 سال سے ہمارا پروڈکٹ آن لائن بک رہا ہے. تو کوئی پریشانی ہونے والی بات نہیں ہے. بچیوں کے بال، ظاہر آج کل پانی ایسا ہے، خوراک ایسی ہے، فرائی کھانا بہت زیادہ کھاتے ہیں، اور شیمپو آرڈر فوراً کر لیں یا آئل آرڈر کریں، ماسک آرڈر کریں، لیکن پانی اگر آپ کی بیٹی صبح نہار منہ پی رہی ہے، جو کہ یہ غلط ایک انفارمیشن لیٹلی بہت زیادہ اسپریڈ کی گئی ہے 25-30 سال میں، کہ جو نہار منہ پانی پینے سے آپ کی صحت بہتر ہوتی ہے. ریگولرلی نہار منہ پانی پینے سے آپ کا ڈائجسٹو سسٹم خراب ہو جاتا ہے. ہم وید میں اور ہربل میں ہمیں پڑھایا جاتا ہے. میں 25-30 سال سے اس چیز کو پریکٹس کر رہی ہوں، اور میرے جتنے استاد ہیں، زاہد لطیف صاحب ہیں، شمشاد حیدر صاحب ہیں، یہ 15-20 پشتوں سے حکیم ہیں، اور یہ لوگ صوفی لوگ ہیں، اور ان کی بہت پرانی تعلیمات ہے. انسان کے پورے سسٹم کے اوپر ان کی تعلیمات ہے کہ ہر آرگن جو ہے وہ دوسرے سے کنیکٹڈ ہے. تو کوئی بھی آرگن کو اکیلے دیکھنا جو ہے وہ اس کی ریسرچ ورک آپ ضرور کریں، لیکن اگر وہ آرگن میں کوئی پرابلم ہو رہی ہے تو اس کے آس پاس کے سارے آرگن افیکٹ ہوں گے. سو ہاضمہ جو آپ کا ہے، آپ کا ڈائجسٹو سسٹم سب سے بہتر ہونا بہت ضروری ہے. بالکل. اور یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کا پیٹ ٹھیک نہیں ہے تو آپ مطلب 99 بیماریاں کہا جاتا ہے کہ اس کی وجہ بنتی ہے. اگر آپ کانسٹیپیشن کا شکار ہیں، اگر آپ کو گیسٹرک کا پرابلم ہے، اور آج کل کے بچوں کا تو بہت زیادہ کانسٹیپیشن کا ایشو ہے. ہمارے 2-3 پروڈکٹ ایسے ہیں جو کہ کولن صاف کرتے ہیں، ویٹ ریڈیوس کرتے ہیں، ہاضمے کے لیے بہتر ہیں، جو کہ آج کل لوگوں کو. اچھا، ویٹ لاس کی کوئی الگ اسپیسیفک پروڈکٹ ہے آپ کی، یا جو آپ کہہ رہی ہیں کہ اسٹمک کلیئر کرنے کی، اسی سے پھر آپ کا ویٹ لاس کی اسپیسیفک بھی ہم لوگوں نے ڈیزائن کی ہوئی ہیں، ہربل ڈیزائن کی ہوئی ہیں. وہ ہاتھ سے بنتی ہیں، مشین سے ہمارے پروڈکٹس کو گرائنڈنگ یا اس سے نہیں گزارا جاتا ہے، کیونکہ جب وہ ہیٹ اپ ہوتے ہیں پروڈکٹ تو ان کی افادیت ختم ہو جاتی ہے، ایکسپائری ڈیٹ شارٹ ہو جاتی ہے، یا اسی وقت بھی وہ جل جاتے ہیں. جیسے کھانا اوور کوک کریں آپ جل جاتے ہیں، تو اسی طرح ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ ہم نے گاؤں میں اپنا سارا سلسلہ لگایا ہوا ہے. بہاولپور اور ملتان کے بیچ میں حاصل پور کے نام سے ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، جہاں پہ ہربس بھی ہم لوگ خود بھی اگاتے ہیں. زاہد لطیف صاحب ہمارے حکیم ہیں، ینگ ہیں، اور پڑھ بھی رہے ہیں حکمت، اور وہ سارے بہت سارے حکیموں کے ساتھ وہیں پہ ہمارا سارا پروڈکٹ بنتا ہے، اور ہاتھ سے بنتا ہے. تو یہ کیپسولز میں بھرنا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے. یہ 4-5 ہربس کا بیلنس ہے. پچھلے 50 سال سے ہمارے حکیم اس ویٹ لاس کے پروڈکٹ کو خود رن کر رہے ہیں، ریزلٹس دیکھ رہے ہیں، اور یہ پرانے ریمیڈیز ہیں. تو اگر آپ کو اسٹمک کا پرابلم ہے یا آپ کو بالوں کا ایشو ہے تو ڈیفینیٹلی آپ جو ہے نا آپ یہ آرڈر کر سکتے ہیں. جس طرح ابھی یہ بتا رہی تھی کہ جیا کیئر کے نام سے ان کا فیس بک کا پیج ہے، وہاں جائیے، آپ کو نمبرز جو ہیں وہاں پر موجود ہیں، ان نمبرز پر آپ کال کریں گے، آپ واٹس ایپ میسج بھی کر سکتے ہیں، آپ وہاں آرڈر کر سکتے ہیں، اور پھر یہ پروڈکٹس جو ہیں وہ پاکستان بھر میں بھیجی جا سکتے ہیں. بال گرنے کا مین ریزن پیٹ کی بیماریاں ہوتی ہیں. لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آ رہی. ایون ینگ ایج میں بھی بچوں کو پیٹ کی بیماریاں ہیں، کانسٹیپیشن ہے، جس کی وجہ سے ساری باڈی جو ہے وہ ان بیلنس ہوتی ہے. اچھا، پانی کا کتنا کردار ہے؟ کہتے ہیں کراچی کا پانی اچھا نہیں ہے، جس سے ہم شیمپو کرتے ہیں. پینے کے لیے تو چلو آپ منرل واٹر یوز کر لو گے، لیکن اب ہر شخص بال دھونے کے لیے تو منرل واٹر یوز نہیں کر سکتا. پینے کے لحاظ سے بھی اور پانی باڈی کے یوز کرنے کے لیے بھی میں اللہ کا شکر ادا کر رہی ہوں کہ آج کل بارشیں ہو رہی ہیں، اب آلودگی صاف ہو رہی ہے، اور اللہ کرے کہ ہمارے ڈیمز جلدی جلدی بن جائیں تو ہمارا پانی بھی، نیچرل پانی بھی سٹور ہو، یا سمندر کا پانی صاف کیا جائے. تو یہ بڑی ضروری چیزیں ہیں ملک کے لیے، لیکن ابھی ہو رہا ہے. لیکن ہمیں ایز اے ہیومن بینگ کوشش کرنا چاہیے کہ پانی کو سمجھ کے پئیں. ضرورت سے زیادہ پانی پینا بھی جو ہے باڈی کے لیے وہ بہت نقصان دہ ہوتا ہے. اسپیشلی صبح پانی پینا بند کر دیں. یہ پلیز حکمت میں، آیورویدک میں جا کے اپنی ریسرچ خود کریں کہ صبح جو لوگ زیادہ پانی پیتے ہیں ان کا ہاضمہ خراب ہو جاتا ہے، ان کا باڈی کا ٹیمپریچر خراب ہو جاتا ہے. رائٹ جناب. تو چاہے آپ کو ہیئر کا مسئلہ ہو، ویٹ کا مسئلہ ہو، پیٹ کے امراض ہو، جب یہ چیزیں سیٹ ہو جائیں گی تو آپ کی اسکن بھی گلو کرے گی اور آپ کا جینے کو بھی دل کرے گا. سو آپ جیا کیئرس کی جو پروڈکٹس ہیں آپ ان کو آرڈر کر سکتے ہیں. میں ایک بریک لوں گی اور بریک کے بعد انشاءاللہ آپ کو پھر جوائن کریں گے. کینسر کے حوالے سے، اسپیشلی بریسٹ کینسر کیوں ہوتا ہے، وجوہات کیا ہیں، اس کی روک تھام کیسے ہو سکتی ہے، اس پر ہوگی بات جی اٹھا پاکستان میں رائٹ آفٹر دس بریک.
ونس اگین ویلکم بیک. جی اٹھا پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. آج کا پروگرام بہت ضروری ہے کہ آپ اسے سنیں اور سمجھیں اور پھر آپ اسے ڈسکس بھی کریں, بیکاز اکثر ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں ڈسکس نہیں کرنی چاہیے وہ ہم ڈسکس کرتے ہیں, اور جو چیز ہمیں ڈسکس کرنی چاہیے اس میں ہم شرماتے ہیں. بریسٹ کینسر ایک حقیقت ہے جس کی وجہ سے بہت ساری خواتین ایک بڑی شرح ہے جن کی اموات ہو جاتی ہے. تو جو چیز ہمیں موت کی طرف لے جائے اس پر بات کرنا اور اویئرنیس پھیلانا ہماری ایک بہت اہم جو ہے وہ ذمہ داری بنتی ہے. اسی حوالے سے جی اٹھا پاکستان آج یہ کوشش کر رہا ہے کہ آپ لوگوں کو اویئر کیا جا سکے. یہ سو کال ٹیبو سیٹ ہیں کہ نہیں یہ بات نہیں ہونی, ہمارے یہاں کی تو یہ ویلیوز نہیں ہے, یہ اس طرح سے بات کیسے کی جا سکتی ہے. ایک بیٹی اپنی ماں سے بات کرتے ہوئے گھبراتی ہے جب وہ ایک لیول پر آتی ہے, جب اس کی باڈی میں چینجز آنا شروع ہوتے ہیں, جب وہ کچھ ہارمونل چینجز سے گزرتی ہے تو اس کی ماں بھی ڈھونڈ رہی ہوتی ہے کہ میں کس کو ڈھونڈوں جو میری بیٹی سے بات کر سکے, یا میں کس سے کہوں کہ وہ اس کی مدد کر سکے. ایک بیٹی اور ماں, میں بالکل مانتی ہوں کہ ہمارے کلچر میں یہ شرم اور یہ ایک دوسرے سے پردہ بہت ضروری ہے, اچھی بات ہے, لیکن جہاں اپنوں کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے وہیں پر ہم ان سے بات نہیں کر پا رہے ہوتے. تو اس چیز کو تھوڑا سا ایک لیول اوپر جا کے سوچئے تاکہ ہم معاشرے میں اپنی خواتین کے لیے کچھ بہتر جو ہے وہ کر سکیں. بریسٹ کینسر کے حوالے سے جیا ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک بار پھر سے ہم جیا کو ویلکم کریں گے. اینڈ اسپیشلی یہ ہوتا کیا ہے, اس کے سمٹمز کیا ہیں, اس کو کنٹرول کیسے کیا جا سکتا ہے, اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ویری ریلیونٹ پرسنالٹی. یہ کینسر سرجن ہے, گائناکالوجسٹ ہیں, پروفیسر ڈاکٹر سحر فاطمہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاؤ آر یو ڈاکٹر صاحبہ؟ الحمد للہ. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. اسٹارٹ میں اگر یہاں سے کروں کہ اس ریالٹی کہ لڑکیوں میں چینجز آتے ہیں ٹین ایج میں آ کے, ان کے ہارمونل چینج ہوتے ہیں, وہ ایک سرٹن ایک لیول پر آ کر ان میں پیریڈ اسٹارٹ ہونا اور یہ سب ہونا, اس لیول پر بھی ماں اپنی بیٹی سے بات نہیں کر رہی ہوتی. وہ بیٹی پریشان ہو رہی ہوتی ہے کہ میری باڈی میں اتنے چینجز آ رہے ہیں, میں کیا کروں. ماں کہتی ہے میں کوئی رشتہ دار ڈھونڈوں, کوئی پڑوسن ڈھونڈوں, کوئی بہن ڈھونڈوں. اور میں جانتی ہوں ایسی لڑکیوں کو جن کی ماؤں نے کسی اور کو ڈھونڈا ہے اپنی بیٹی کو اویئر کرنے کے لیے. ڈو یو تھنک اگر یہ ٹیبو اسی طرح رہے تو کیا ہم اپنی بچیوں کو مختلف ہارمونل امراض سے یا بریسٹ کینسر سے بچا سکیں گے؟ نہیں ایگزیکٹلی. ایک تو میں پہلے یہ کہوں گی کہ تھوڑا ٹیبو یہ ٹوٹا ہے اب, کیونکہ اسکول لیول پہ بھی تھوڑی لڑکیوں کو ایجوکیشن کر رہے ہوتے ہیں. تو جو آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ مدر نہیں کر پاتی, لیکن اب ہمارے پاس پیشنٹس آ رہے ہوتے ہیں اور کہتی ہیں میری بیٹی نے اسکول میں ایک بات سنی ٹیچر سے اینڈ اس نے مجھے آ کے بتایا تو میں آپ سے پوچھ رہی ہوں. پھر بھی آف کورس ایک مدر بیٹی کو لا رہی ہوتی ہے مگر وہ بیٹی سے خود بات نہیں کرتی. وہ کہتی ہے ڈاکٹر صاحب آپ خود پوچھ لیں, میں نہیں پوچھ سکتی. تو اس سے کیا ہوتا ہے, ہم اپنی جو ینگ جنریشن ہے نا اس کو بہت ڈس کانفیڈنٹ کر رہے ہیں. جو اس کا رائٹ ہے کہ اپنے بارے میں پوچھے, اپنی کسی پرابلم کے بارے میں پوچھے, وہ اگنور ہو جاتی ہے. ہاں, جو ایک نیچرل آپ کی باڈی میں چینجز آنا ہے, آپ اپنے بچے کو, بیٹی کو پہلے ہی بتائیں, پریپیئر کریں تاکہ جب ایسا کچھ آئے تو وہ مینٹلی پریپیئر ہو جائے. واٹ یو سے اباؤٹ اٹ کہ یہ جو ماں اور بیٹی کا رشتہ ہے؟ گزر چکی ہوں ثنا اس سارے پروسیس سے, بیکاز 5 بہنوں کی اکیلی بہن تھی, آلریڈی 5 بھائیوں کی اکیلی بہن, آلریڈی ٹام بوائش ایٹیٹیوڈ میرا تھا, اور امی کے ساتھ میری زیادہ دوستی نہیں تھی, ابو کے ساتھ زیادہ دوستی تھی. تو یہ جو آپ نے پیریڈ سے ریلیٹڈ بات کی, میں پرسنلی لنڈن سے میری خالہ جب آئیں 2-2.5 سال بعد, تو آ کے انہوں نے مجھے بیسک ایجوکیشن دینا شروع کی, کیونکہ شی واز شاکڈ, کیونکہ اسکولوں میں وہ اویئرنیس تھی اور نہیں تھی, اور میں لڑکوں میں کودتی بھاگتی پھرتی تھی تو مجھے بہت پرابلم تھی. پھر جو بریسٹ کینسر کی آپ بات کر رہی ہیں, وہ میری چیسٹ میں لمپس بچپن سے تھے. مے بی وہی پرابلم ہوئی ہوگی کہ اس وقت ہارمونلی پراپرلی مجھ سے ڈسکشن نہیں ہوئی, یا مجھے وہ ٹریٹمنٹ یا مجھے وہ اس پروسیس سے نہیں گزارا گیا ایز اے گرل. تو میرے لمپس تھے, ہیں, اور پروبیبلی رہیں گے. اگر میں اس کی اویئرنیس نہ کریٹ کروں اپنے اندر اور اس کا علاج نہ کروں, تو میری لیفٹ سائڈ پہ بڑا لمپ جو تھا, جب میں نے الٹرا ساؤنڈ کرایا جناح ہاسپٹل سے, ڈاکٹر کوثر وہاں پہ ہوتی ہیں, میری بہت اچھی دوست ہیں, انہوں نے میرا الٹرا ساؤنڈ کیا, انہوں نے مجھے اویئر کیا کہ تمہیں یہ لمپس ہیں جو کہ وہ گرو نہیں کر رہا یہاں پہ, اچھا, لیفٹ سائڈ پہ, تو لیکن پھر بھی تم اس کی چھوٹی سی ایک سرجری ہے وہ کرا کے اس کو نکال کے اس کی بایوپسی کروا لو. اوکے, تو آپ نے کروایا؟ یس, میں نے کوئی بڑے لمبے گہرے سانس لیے, بیکاز ظاہر ہے کبھی اس پہ بات ہی نہیں ہوئی تھی. اور آپ کے پاس میں پھر آغا خان ہاسپٹل بھی گئی, وہاں پہ ڈاکٹرس نے کہا کہ اس کو پراپر اس کا یہ ٹیسٹ ہوتا ہے, اس کی یہ تیاری ہوتی ہے, اس کی یہ اویئرنیس ہے. خیر میں نے ساری اس پہ ریسرچ کی, اور پھر ہربس اور آیورویدک پڑھنے کے ساتھ ساتھ تو میرے لیے بہت ضروری تھا کہ میں نے اللہ کا شکر ہے کہ
بہت ساری چیزوں سے میں گزری, امی کی طرف سے بھی مجھے بہت ساری ایسی بیماریاں ملیں پیٹ کی چیزوں کی. میں نے اپنے اوپر ایسی ریسرچ کی ہے اور ایسی پریکٹیکلٹی کی ہے تاکہ مجھے لوگوں کو سمجھانے میں آسانی ہو ٹھیک ہے. جائے. تو آپ پھر اس پروسیس آپ کو پین فیل ہوتا تھا؟ مجھے بہت پین فیل ہوتا تھا, اسپیشلی پیریڈس کے دوران بہت زیادہ ٹائٹنس اور موڈ بہت زیادہ سوئنگ ہوتا تھا. ٹھیک ہے. اور جب میں نے پھر اس کی سرجری کرائی, بایوپسی سے نکلوایا اس کو, خیر وہ بنائن تھا, گروئنگ نہیں تھا, اللہ کا شکر ہے. لیکن اب میں ریگولرلی ہر 6 months اور 9 months بعد میں اپنا الٹراساؤنڈ کراتی ہوں, اور میں کوشش کرتی ہوں کہ میں مساج کروں, یوگا کے ذریعے اپنی ریلیکس رکھوں باڈی, اور اسپیشلی اس پارٹ کو مساج کے ذریعے, چیزوں کے ذریعے, ریلیکسنگ آئلس کے ذریعے اس پورشن کے لیے, اور بلڈ سرکولیشن میری باڈی کی اچھی ہو, میرا بلڈ جو ہے وہ طاقتور رہے تاکہ لمبس نہ بنے. رائٹ. تو یہ اپنا پرسنل ایکسپیرینس جیا نے اس وقت آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے, اور اللہ کا شکر ہے ان کو وہ ماحول ملا, وہ خود اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی سوچ سمجھ دی ہے کہ انہوں نے اپنی باڈی میں ہونے والے چینجز کو سمجھا. تو میں اسی حوالے سے ڈاکٹر صاحب آپ سے بھی جاننا چاہوں گی کہ انیشیلی جب یہ لیمپ یا سسٹ بننا شروع ہوتی ہے, جس طرح انہوں نے کہا مجھے پین ہوتا تھا, بہت سارے لوگوں کو شاید پین بھی نہیں ہوتا, کیونکہ نارملی کینسر میں کیا جاتا ہے کہ انیشیل سٹیجز پہ یہ آپ کو پین نہیں کرتا. یہ بریسٹ کینسر ہوتا کیا ہے, ٹیومر کیا چیز ہے, اور یہ کس لیول پر نقصان دہ, یہ بتائیے. بریسٹ کینسر کا بیسکلی ہمیں پتہ ہے کہ بریسٹ کینسر پہ اور ایک لمپ کا جو ایک ڈفرینشیٹ ہے, یعنی بنائن کینسر اور میلیگننٹ, کیونکہ ایک بہت آئی ول سے اٹس اے ویری تھن لائن. تو کب آپ وہ ایک بنائن سسٹ سے میلیگننٹ میں چلے جاتے ہیں, یعنی ایک معصوم والی رسولی کب کینسر میں بن جاتی ہے, یو نیور نو. جب آپ کے پاس, اب جس طرح لوگوں کو اویئرنیس ہے, لوگوں کے پاس لمپ ہوتی ہیں, ان میرڈ لڑکیوں کی بھی ہوتی ہیں, وہ گھر میں بتاتی ہیں کہ لمپ فیل ہو رہا ہوتا ہے, آتی ہیں, ہم ان کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ ہم, جس طرح جیا نے کہا کہ ہم الٹراساؤنڈ کرواتے ہیں, کچھ بایوپسیز کرتے ہیں, اور بہت دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ہم وہ لمپ نکال دیتے ہیں. ٹھیک ہے, بیکاز وی آر ناٹ کنسرن اباؤٹ دا بیوٹی اینی مور, وی ہیو اے لاٹ آف تھنگز جہاں سے اسکار کور ہو جاتا ہے اور اسکار نہیں رہتا. تو وہ جو لمپ آپ نکال کے بیسکلی بایوپسی کے لیے بھیجتے ہیں, وہ بایوپسی آپ کو 100% بتاتی ہے کہ یہ بنائن ہے یا میلیگننٹ. تو بہت دفعہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کے اندر لمپ پڑا ہے تو یو نیور نو, ڈاکٹر بھی نہیں جانتی, آپ بھی نہیں جانتے, یو آر سٹنگ آن اے بم اینڈ ویٹنگ فار سم تھنگ ٹو ہیپن. تو یوزلی ہم پیشنٹ سے کہتے ہیں کہ جب آپ کو لمپ ہو, گو ٹو اے ڈاکٹر, ڈو این ایگزامینیشن. اچھا, لمپ ہے, اس کو کیسے آئیڈینٹیفائی کیا جائے گا؟ بیکاز ہم خود, آئی ایم سوری بٹ ہم خود اپنی باڈی کو بھی چیک کرتے ہوئے گھبرا رہے ہوتے ہیں. آئی ڈونٹ نو, اس طرح سے ہماری تربیت, آج کا شو شاید کچھ لفظ آپ لوگوں کو لگے کہ میں کیسے استعمال کری ہوں, بٹ اگر ہم سمجھائیں گے نہیں تو ہم سمجھیں گے کیسے, یو نو. تو اس کو کسی اور سینس میں لینے کی جگہ اس طرح سے سمجھیے کہ آج آپ کو وہ چیز سننے کو مل رہی ہے, سمجھنے کو مل رہی ہے, جس سے شاید آگے جا کے, جس طرح جیا کہہ رہی ہیں کہ مسائل بڑھ سکتے ہیں ہارمون کی وجہ سے, تو اس کو اس طرح سے سمجھیے گا. کیسے ایک کوئی عورت, ایک کوئی لڑکی خود اپنی باڈی کو چیک کر سکتی ہے کہ اللہ نہ کرے کہیں لمپ تو نہیں ہے, ایسا ہو سکتا ہے؟ پاسبل ہے. ایگزیکٹلی. ایکچولی یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی لڑکی لائک 13 ایئرس میں جب وہ اپنی ایک ریپروڈکٹیو لائف شروع کرتی ہے, تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ ہر منتھ اپنے پیریڈس کے بعد وہ اپنا خود فزیکل ایگزامینیشن کرے. ٹھیک ہے. یوزلی ہوتا ہے کہ جس طرح میں نے کہا کہ میں نے جب یورپ میں کام کیا تو وہاں سمجھایا جاتا ہے پیشنٹس کو, اسکول لیول پہ ڈاکٹرز جاتی ہیں اور سمجھاتی ہیں کہ آپ نے ہر مہینے کیسے خود کو ایگزامن کرنا ہے, اور اگر آپ کو پرابلم لگے تو آپ آئیں. کیونکہ انفارچونیٹلی ہوتا یہ ہے کہ اگر اس کو یہ پرابلم لگے گی نا تو وہ کسی سے ڈسکس نہیں کرے گی, یا پھر اس کو کوئی کہے گا کہ اٹس اے نارمل پارٹ آف لائف, سو اٹ ڈزنٹ میٹر. تو یہ سیلف ایگزامینیشن آف کورس ونس شی نیڈ ٹو کم ٹو اے گائنیکالوجسٹ یا کسی جی پی کے پاس جائے جو اس کو سکھائے کہ ایگزامینیشن کیسا ہے. یوزلی ہم یہ کرتے ہیں کہ ایک پیشنٹ کو جب ہم ایگزامن کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں اب آپ کو میں نے سکھا دیا, اب آپ گھر میں جا کے جتنی فیمیلز ہیں, I'm sorry to cut you, میں کالر شامل کروں گی, لیکن پھر بھی یہاں میں آپ سے چاہوں گی کہ کس طرح سے آپ لوگوں کو گائیڈ کر سکیں کہ وہ سیلف ایگزامن کر سکیں. السلام علیکم, کون ہے ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم. جی وعلیکم. میں بول رہی ہوں. کہاں سے کال کر رہی ہیں؟ میں لاہور سے کال کر جی رہی ہوں. کہیے. میں جیا سے بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ میری بیٹی ہے, ایس ایل ای کی پیشنٹ ہے پچھلے 20 سالوں سے. کس چیز کی پیشنٹ ہے؟ السلام علیکم. ایس ایل ای کی. ایس ایل ای, انفلیمیٹری ڈیزیز. ایس ایل ای کی. گاٹ اٹ. اور یہ ایک بیماری ہے جو لڑکیوں میں زیادہ ہوتی ہے. جی میں سمجھ گئی, آپ کی آواز تھوڑی مجھے کلیئر نہیں آ رہی تھی. میم آپ صرف اس وقت یہ کریں, بیکاز ہم لوگ جو بریسٹ کینسر پہ اس وقت بیٹھے ہوئے وہ ٹاپک بھی بہت ضروری ہے اور ہمارے پاس لمیٹڈ ٹائم ہوتا ہے. جیا کیئر, JIA, جیا CARES کیئرز میرے نام سے برانڈ ہے.
हमारा फेसबुक पे, वहाँ पे हमारे सारे जो लोग मशवरा देते हैं, प्रोडक्ट के अलावा भी प्रॉपर यूरिन टेस्ट होता है और प्रॉपर आपकी पूरी बॉडी को हम चेक करते हैं। आप वहाँ जाके नंबर्स लें और हमें कॉल करें तो हम इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे। और जो लोग ऑलरेडी हमसे इलाज करवा रहे हैं, डॉक्टर्स हैं, हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स हैं, उनके भी कमेंट्स पढ़ के आप हमें राब्ता करें, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच शाहिदा जी हमारे साथ मौजूद थे। जी डॉक्टर साहबा, बिकॉज टाइम बहुत कम है तो मैं चाह रही हूँ कि हम फास्ट चीज़ों को ज़्यादा डिस्कस कर सकें। सेल्फ एग्जामिन जो देखने वाली ख़वातीन कहते हैं अंडर आर्म्स को चेक करके ऐसी कोई चीज़ की जा सकती जी है? एग्जैक्टली हर दफ़ा जब ये अपने साइकिल कंप्लीट करती हैं, अपनी मेंसेस का पीरियड कंप्लीट करती हैं, उसके बाद यूजुअली उनको अपने दोनों ब्रेस्ट पे इस तरह एग्जामिन करना होता है कि ज़ाहिर सी बात हम टीवी में इतने प्रॉपर नहीं बता सकते, लेकिन आप एक हाथ अपने एक ब्रेस्ट के नीचे रखें और दूसरा हाथ उस ब्रेस्ट के ऊपर रखें, लाइक अ सैंडविच। तो स्टार्ट फ्रॉम योर ब्रेस्ट, एक सैंडविच की तरह 4 क्वाड्रेंट जो होते हैं, चारों एरियाज में आपने एग्जामिनेशन करना है। डू इट ऑन वन साइड एंड देन डू द सेम ऑन द सेकंड साइड। समझो आपने एक सैंडविच पकड़ा है और उसको आप चारों तरफ खुद सेल्फ एग्जामिन करती राइट, हैं। तो आपको कोई चीज़ फील होगी उसमें? एग्जैक्टली उसमें आपको फील होगा कि आपको लगेगा कि कोई लंप तो नहीं है, कोई एक यूजुअली हम कहते हैं टेनिस बॉल या उससे छोटी कोई चीज़ या पी साइज भी अगर आपको कोई दाना मूव करता हुआ फील कर रहा है तो इट्स अ लंप। ओके देन उसके बाद अगर वो चाहे तो अपने एक्जिला में यूजुअली हाथ डाल के हल्का सा मूवमेंट कर सकती है 360 डिग्रीज पे ऑन बोथ एंड साइड। ये ज़रूरी नहीं है कि लंप हो और आपको पेन भी हो। एग्जैक्टली कुछ बगैर पेन के भी, विदाउट Majority बगैर पेनलेस पेन के भी होते हैं, होती yeah, हैं, लेकिन exactly. अगर ऐसा कुछ है तो आपको फिर डॉक्टर के पास जाना है और आपने डिस्कस करना है। ये तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है जो एग्जामिन है। अच्छा, कुछ चीज़ें बिकॉज इस शो को करने से पहले मुझे भी अपनी कुछ चीज़ों की रिसर्च करनी थी, तो मैंने कुछ चीज़ें ये भी देखी कि अच्छा, क्योंकि आज यंग लड़कियों में भी ये प्रॉब्लम है, वो फास्ट फूड ज़्यादा खाती हैं या उनका लाइफस्टाइल इस तरह का है, वो चिकन बहुत ज़्यादा लेती हैं, इन चीज़ों की वजह से हमारी बच्चियों में ब्रेस्ट कैंसर हो रहा है। डू यू थिंक कि यही चीज़ें हैं या कुछ और फैक्टर्स भी हैं ब्रेस्ट कैंसर के? देखिए ब्रेस्ट कैंसर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो ओबेसिटी है, वजन ज़्यादा होना। ओके, तो वही जो हम कहते हैं कि नेचुरल फूड्स लो, नेचुरल ऑयल्स लो, वेजिटेबल्स और फ्रूट्स पे जाओ, और कुकिंग या जिस तरह बर्गर्स और ये चीज़ें तो टोटली प्रोहिबिटेड हैं। जितना आप ओबीस होंगे उतना ये सेल्फ एग्जामिनेशन मुश्किल होगा, उतनी चीज़ अनडायग्नोज जाएगी। राइट, सो दिस वन ऑफ दोस और वो थिंग्स। बीच अब डीप चली जाएगी, आपका जो Exactly. मेन प्रॉब्लम है बेसिकली वो डीप चला जाएगा और फैट लेवल बहुत और ऊपर आ दूसरा ये जाएगा। एक्सरसाइजेज बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। आप अगर एक्सरसाइज करते हैं तो आपकी बॉडी में जहाँ कोई प्रॉब्लम होती है ना, वो खुद चीख के बता दिया। आप एक्सरसाइज करेंगे, आपके ब्रेस्ट में पेन होगा, देन यू डू एन एग्जामिनेशन टू गेट टू नो कि एक लंप पड़ा है जो खामोशी से पड़ा है और कोई पेन और नहीं कर रहा। एक्सरसाइज मेंटली फिजिकली आपको रिलैक्स रखती है, Exactly. ताकतवर रखती है, आपकी नींद बेहतर होती है, आपका खाना हजम होता है, आपकी भूख बेहतर होती है, आपकी नमाज डीप होती है। राइट, मैं बार बार लोगों को ये समझा रही हूँ कि कोई भी एक्सरसाइज करें, स्विमिंग करें, स्पोर्ट्स करें, डांस सीखें, गाना गाएं, कुछ भी करें, लेकिन फिजिकल मेंटल मूवमेंट जो है अपनी रूटीन से हट के रूटीन से करना हट बहुत के। ज़रूरी है। Right. मैंने अभी रिसर्च जैसे आपने की, मैं भी जब शो पे आती हूँ तो मैं अपनी रिसर्च अपने उस्तादों से ज़रूर पूछती हूँ। तो मेरी जाहिद लतीफ़ साहब जो हमारे हिकमत के सारा सरबराह हैं हमारी कंपनी के, तो उन्होंने मुझे बताया कि सल्फ़र की कमी होती है जिस बॉडी में, उनको ज़्यादातर चांसेस होते हैं ब्रेस्ट कैंसर होने के, जिसको Okay. गंधक आप कहते हैं, एक एलिमेंट है। तो वो अगर आप रूटीन वाइज, जिसमें कहते हैं कि एलोवेरा में बहुत ज़्यादा सल्फ़र होता है, सोया में, और सरसों का तेल लोगों ने खाना बंद कर दिया आजकल। ये जो नेचुरल, डॉक्टर साहब अभी बात कर रही हैं, जो आर्टिफिशियल केमिकल ऑयल्स हैं वो ठीक है, लोग लाइट है, ये है, लेकिन आप कम ऑयल खा लें, सरसों का तेल खाएं, थोड़ा सा देसी घी खाएं, ताकि आपकी बॉडी जानदार रहे। और आप एक्सरसाइज जैसी हम बात कर रहे हैं, ऐसी चीज़ें बात हम नेचुरल कर रहे हैं, तो आपकी बॉडी भी तो हेल्दी होनी चाहिए ना, आपकी बोन्स हेल्दी होनी चाहिए। सरसों का तेल खुदारा घर में ऑयल, स्पेशली सब्जियां जो हैं वो सरसों के तेल में पकाएं, पकोड़े फ्राई करें, जितनी फ्राई चीज़ें हैं वो सस्ता भी है, अच्छा हेल्दी तेल भी है, कम भी इस्तेमाल होता है, उसमें आपका सल्फर की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है सरसों में, सोया में बहुत ज़्यादा होती है। और अगर आप वर्जिन ओलिव ऑयल 1 चमचा सुबह लें, जैसा हम कहते हैं, तो इट्स एन एंटीऑक्सीडेंट। वो आपकी एजिंग भी कंट्रोल करेगा, वो आपके ब्रेस्ट कैंसर बेसिकली जो भी है वो हमारे एक इरेगुलर सेल है जो बढ़ रहा होता है, जो भी इरेगुलर सेल है उसको कंट्रोल करता है। नेचुरल जितनी खुराक है वो डेफिनेटली वो आपको हेल्प करती है। अच्छा, जिस तरह अभी इन्होंने जिक्र किया कि सल्फर जो है उसकी कमी की वजह से भी, दिस
इज वन ऑफ द फैक्टर कि सारे आपके सारे कैंसर जो है cancers जो हैं वो उसमें सल्फर की कमी एक की वजह से। इम्पॉर्टेंस है। इसी तरह मैं अगर आपसे पूछूं तो कौन सा ऐसा डिसबैलेंस है जो बॉडी में होता है जिसकी वजह से लम्प्स बनना शुरू हो जाते हैं? आपने भी मोटापे का जिक्र किया, लेकिन इसके अलावा भी कोई एक ख़ास चीज़ है, जिस तरह यहाँ सल्फ़र का जिक्र हुआ, जो आपने औरतों को अपनी रूटीन में अपने न्यूट्रिशन को पूरा करना चाहिए ताकि इस तरह की चीज़ से वो बच सकें? कोई स्पेसिफिक चीज़ है ऐसी? वैसे तो हमने कहा कि जिस तरह हम हेल्दी फ्रूट कहते हैं, फ़िश कहते हैं, फ़िश ऑयल कहते हैं, एग्स बेसिकली, और वाइट मीट पे थोड़ा स्ट्रेस कम किया जाता है, कहते हैं रेड मीट ज़्यादा लें जो डाइटिंग की वजह से लोग नहीं ले रहे होते। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो कैंसर में हम सब मिस करते हैं ना, वो बेसिकली एक हेरिडिटरी फैमिली हिस्ट्री है। ओके। अगर फैमिली में किसी को ब्रेस्ट कैंसर नहीं भी है मगर ओवेरियन कैंसर है, जिस तरह अंडेदानी या बच्चेदानी का कैंसर है, या घर के आदमियों में अगर कभी स्टमक या इंटेस्टाइन का कोई भी कैंसर रहा हो, इनकी फैमिली की पेशेंट हाई रिस्क होती हैं कि उनको ज़िंदगी में कभी ब्रेस्ट कैंसर हो। Okay. ये यूजुअली नहीं पता होता। हम कहते हैं आपकी फैमिली में कोई ब्रेस्ट कैंसर है, डॉक्टर से एक दफ़ा जाके कंसल्ट कराएं। Right. एक हेरिडिटरी जीन्स होती है जिसको हम कहते हैं बरका, तो वो बहुत कॉमन जीन्स होती है जो एक फैमिली में चल रही होती है। राइट, इस पे हम मजीद भी बात करते हैं, बट राइट आफ्टर दिस ब्रेक हमारे साथ रहिए जी उठा पाकिस्तान। वंस अगेन वेलकम बैक। जी उठा पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहते हैं और आज का टॉपिक है ब्रेस्ट कैंसर, जिस पे बात करना बहुत ज़रूरी है। जिया हमारे साथ मौजूद हैं और जिया के साथ जब मैं बैठती हूँ खुद माशाल्लाह इतना अच्छा ये बोलती हैं, एंड अल्लाह ताला ने इनको वो सोच समझ भी दी है कि ये बेहतर लफ्ज़ इस्तेमाल करके लोगों को समझा सकती हैं, तो इसलिए इस तरह के टॉपिक्स पे जिया का साथ रहता है और मैं इस टॉपिक को आगे भी कंटिन्यू करूँगी। तो लाइव वादा ले लेती हूँ जिया से कि उसमें भी मेरा My साथ pleasure, ज़रूर my दीजिएगा। pleasure, my एंड डॉक्टर साहिबा को भी हम रिक्वेस्ट करेंगे कि इंशाल्लाह इस तरह की अवेयरनेस में हमारे साथ रहें। अच्छा डॉक्टर साहिबा, हम ख़वातीन की बात कर रहे थे। अगर आप रेटिंग देखें तो पाकिस्तान में ख़वातीन में ब्रेस्ट कैंसर की तादाद बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से हलाकतें भी होती हैं। लेकिन क्या ब्रेस्ट कैंसर सिर्फ ख़वातीन में होता है या मर्दों में भी होता है? ये मर्दों में भी होता है। ये जो हम टैबू की बात कर रहे हैं ना, तो हमारी सोसाइटी का टैबू सिर्फ औरतों को फोर्स को सिर्फ रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहा, बेचारे मर्द हजरात भी बहुत रिस्ट्रिक्ट हैं। कोई प्रॉब्लम है तो उससे पहले वो समझते हैं कि मतलब एक ये ना रीज़न क्या है, वजह क्या है, क्या मैंने ही कुछ गलत कर दिया है। हर बीमारी में हम सोचते हैं मैंने ही कुछ गलत किया होगा। फीमेल को कोई प्रॉब्लम होती है, वो कहती है जी मुझे किसी ने कहा था कि तुम बहुत हेयर स्ट्रेटनिंग की कराती हो ट्रीटमेंट, मेरे पास एक लड़की आई इसीलिए तुम्हें ब्रेस्ट में लंप हो गया है। सेकेंडरी दैट केमिकल इट हैज़ अ लोकल अब्जॉर्प्शन। तो ये हम पढ़ी लिखी जनरी की भी बात कर रहे हैं कि टैबू इतना ज़्यादा है कि बेचारी औरतें क्या आदमियों में भी है। आदमियों में तो अगर ब्रेस्ट कैंसर हो जाए तो वो तो समझते हैं कि जाना ही नहीं है, मैंने तो कोई गुनाह ही कर दिया है। तो द थिंग इज़ दैट अगेन आपके चैनल की तवज्जो से मैं बताऊंगी कि बिल्कुल मेल्स में भी ब्रेस्ट कैंसर होता है। वजह? और देयर कैन बी लॉट ऑफ रीजंस। बहुत दफ़ा हम कहते हैं इडियोपैथिक, यानी वजह पता नहीं है। बहुत दफ़ा सेम होती है, लाइक फैमिली प्रॉब्लम्स हैं, लाइक फैमिली में हिस्ट्री चली आ रही है, ओबेसिटी है, कुछ डाइट की प्रॉब्लम है, कभी रेडिएशन, लाइक बहुत से पेशेंट होते हैं जिनको रेडिएशन डिफरेंट वजहों से मिलती है। फिर वो आदमी जो रेडिएशंस में काम करते हैं, बहुत से लोग ऐसी मिल्स में जगहों पे काम कर रहे हैं, आदमी जहाँ पे रेडिएशंस मिल रही हैं, तो रेडिएशन इज़ वन ऑफ द कॉज ऑफ ब्रेस्ट कैंसर। ओके राइट, एक कॉलर भी है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम सना। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन है हमारे साथ? जी मैं सना बात कर रही हूँ कराची से। मेरा आपसे सवाल है, एक तो आपने टॉपिक आज बहुत अच्छा रखा हुआ है, बहुत इन्फॉर्मेशन मिल रही है। इससे पहले हमें बहुत कम टीवी पे ये सुनने को मिला है। आपकी बहुत बहुत मेहरबानी। और दूसरा ये कि मैंने जो डॉक्टर साहब आई हुई है, इनसे ये एक चीज़ मालूम करनी है कि ये जो कॉर्टिजोल लेवल जो खातून में किसी में अगर इंक्रीज हो जाए, सीरम कॉर्टिजोल, तो वो क्या कैंसर की तरफ निशानदेही करती है? और अगर मिर्चें लग रही हो रिब्स वगैरह में, तो वो भी कैंसर की तरफ निशानदेही होती है? ठीक है, सीरम कॉर्टिजोन आप पूछ रही हैं, राइट। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया जी डॉक्टर साहबा। जी सीरम कॉर्टिजोन का जो मैं स्पेसिफिकली कहूँगी, आई डोंट अंडरस्टैंड कि वो किस तरह की उसमें कह रही है, मगर देखिए जो भी मसला ये है कि अगर हर चीज़ की डिफरेंट वजह है। अगर आपका सीरम कॉर्टिजोन लेवल बढ़ा हुआ है तो सिर्फ किसी कैंसर से नहीं बढ़ता, उसकी बॉडी में और भी बहुत सी प्रॉब्लम होती है, जिस तरह हम कहते हैं हार्मोनल प्रॉब्लम्स। तो देयर आर लॉट ऑफ अदर प्रॉब्लम। तो सिर्फ एक ब्लड टेस्ट डिफाइन नहीं करता। ऑफ कोर्स व्हेन यू विल कंसल्ट योर कंसर्न डॉक्टर, तो वो फिर पूरा रूल आउट करेगा कि इसके अलावा क्या क्या और वजह। राइट। अच्छा, बिकॉज जिया से मैं ये चीज़ जानना चाहूँगी कि बायोप्सी आपने करवाई है, बिकॉज जब आपको ये आइडेंटिफाई हो जाए कि आपको लिम्फ है तो उसके लिए हर चीज़ के लिए एक टेस्ट किया जाता है, इसी तरह बायोप्सी एक टेस्ट है। आई एम श्योर जब आपने कहीं डिस्कस किया होगा तो ये ज़रूर कहा गया होगा इसको छेड़ना नहीं, टेस्ट तो बिल्कुल ही नहीं कराना, डॉक्टर हाथ लगाते तो ये फैल जाता है, छिड़ जाता है, ऐसी कोई चीज़ आपने सुनी?
बिल्कुल, मैं क्योंकि ख़ुद वेद पढ़ रही हूँ और हर्ब्स पढ़ रही हूँ, तो मुझे इस किस्म की अल्लाह का शुक्र है कि अवेयरनेस थी और डॉक्टरी पॉइंट ऑफ व्यू से भी अच्छे डॉक्टरों के साथ उठना बैठना हमेशा रहता है। मैं हमेशा सीखने के अमल में रहती हूँ। सो मेरा जो ये खौफ था कि ये हो जाएगा और वो हो जाएगा और बिला वजह की फ्यूचर की डराव खौफ, अल्लाह का शुक्र है कि मेरे उस्तादों ने कहा कि नहीं, अगर तो वो अंदर कहीं ग्रो कर रही है, जो कि ग्रो नहीं कर रहा था मेरा लिम्फ जो था, लेकिन वो प्रोमिनेंट बहुत था और काफ़ी सारे टेस्ट के बाद जो है वो वहीं खड़ा हुआ था। तो मुझे डॉक्टर्स ने कहा कि करा लो इसकी, बहुत छोटा सा एक यहाँ पे आपका स्टिच लगेगा और थोड़े दिनों में आप योगा करते हो, मेडिटेशन, सब कुछ इतना हेल्दी लाइफस्टाइल है तो वो चला भी जाएगा। तो मुझे उसकी परवाह भी कोई नहीं थी। मैंने करवा लिया और अल्लाह का शुक्र है कि आई एम वेरी थैंकफुल कि उस वसीले से मुझे जितनी एजुकेशन मिली और इतना हौसला मिला है इस चीज़ को कि मैं आज बैठ के आपके साथ ओपनली इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रही हूँ कि मैं इस प्रोसेस से गुजरी हूँ। ये कोई बड़ी बात नहीं है। इसको जितनी जल्दी हो सके इसकी अवेयरनेस हासिल करें, अपनी डाइट बेहतर से बेहतर करें, सल्फ़र अपनी बॉडी का बेहतर करें, उर्दू ज़ुबान में उसको गंधक कहते हैं, वो खुराक से बहुत ज़्यादा आपको मिल सकता है। एलोवेरा खाएं, डाइट में लेके आएँ आप ये सारी चीज़ें। मैं बार बार कहूँगी कि डाइट, आपके घर का जो किचन है ना, वो एक बेहतरीन फार्मेसी है कि आप बहुत सारी बीमारियों से बहुत जल्दी छुटकारा पा सकते हैं। अच्छा, बहुत हेल्दी ब्रेन के मालिक हो सकते हैं। एक कॉलर भी हम शामिल कर लेते हैं ताकि उनके क्वेश्चंस भी आ जाएं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। वालेकुम सलाम बेटा। जी मुरसलीन साहब, कैसे हैं आप? जी मुरसलीन साहब नहीं, उससे मुझे मुरसलीन कहा करते हैं। साहब तो बहुत बड़ा आदमी होता है बेटा। नहीं आप बड़े हैं ना मेरे, इसलिए मैं आपको एज ए रिस्पेक्ट में आप इतनी इज्जत करती हैं बेटा। जी कहिए। डॉक्टर साहब को लाइए, बहुत ही इम्पोर्टेंट आपका टॉपिक है और लोगों की अवेयरनेस जागेगी। मैं ये कह रहा था कि हमारे फैमिली में एक खातून का कैंसर था ब्रेस्ट पे, उनका एक ब्रेस्ट निकाल दिया गया है, तो अब वो बाकी बच्चों को या मौजूदा बच्चों को फीड करा सकती है दूसरे ब्रेस्ट से या नहीं बेटा? राइट, गॉट योर क्वेश्चन। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। अच्छा, इन्हीं के साथ एक क्वेश्चन मैं ऐड कर दूं ताकि फिर आप उनको उसका जवाब दे दें। कहते ये बच्चे का हक है कि उसको माँ का दूध मिले ताकि उसकी इम्यूनिटी डेवलप हो सके। सो वो माएँ जो अपने बच्चों को ब्रेस्ट फीडिंग नहीं कर पाती, जो भी रीज़न होता है, कहते हैं उसकी वजह से भी इनको ख़वातीन को ब्रेस्ट कैंसर हो जाता है। इज इट राइट और इज इट अ मिथ? और फिर आप इनका सवाल भी ले लीजिए। इट्स एग्जैक्टली राइट। प्रॉब्लम ये है कि अल्लाह ताला ने, नेचर ने जो चीज़ आपकी बॉडी में बनाई है ना, वो किसी इस्तेमाल के लिए बनाई है। वंस यू आर नॉट यूजिंग इट, उसको जंग तो लगेगा। तो जो औरतें ब्रेस्ट फीड नहीं करा पाती या जिनके बच्चे नहीं होते हैं, उनमें ब्रेस्ट कैंसर ज़्यादा होता है क्योंकि आपने वो ब्रेस्ट यूज़ नहीं किया जिस काम के लिए, जो आपके पर्पज़ के लिए था। सेकेंडली बात जो उन्होंने ये कही, बहुत अच्छा क्वेश्चन उन्होंने पूछा, बिकॉज आई वाज थिंकिंग कि इस बारे में डिस्कशन होना चाहिए। बहुत ज़्यादा मिथ है अगेन कि वंस यू हैव अ ब्रेस्ट कैंसर आपने दूसरी प्रेगनेंसी करानी ही नहीं है। एक तो पहले कि ब्रेस्ट कैंसर प्रेगनेंसी से कोई ताल्लुक नहीं है। अगर आप ब्रेस्ट कैंसर को, हम कहते हैं कैंसर फ्री एरिया, लाइक अगर आपने कैंसर को और कीमोथेरेपी ख़त्म करने के बाद 2 साल गुजार लिए तो यू कैन गो अहेड फॉर प्रेगनेंसी। ओके, राइट। दूसरी बात ये है कि ब्रेस्ट फीड ऑफ कोर्स जब आप सेकंड प्रेगनेंसी में जाती हैं, एक तो ब्रेस्ट कैंसर ना उससे बढ़ता है, ना वो प्रेगनेंसी को कुछ डैमेज करता है, ना आपके बच्चे को डैमेज करता है अगर आप अपने 2 साल का गैप दे चुकी हैं आफ्टर द ट्रीटमेंट। सेकेंडली, जब आप प्रेग्नेंट होती हैं तो जो आपका नॉर्मल ब्रेस्ट है उससे आप ब्रेस्ट फीड करा सकती हैं। उसका कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि ब्रेस्ट फीड कराना चाहिए ताकि दूसरा ब्रेस्ट भी ब्रेस्ट कैंसर से अफेक्टेड ना हो। ओके, राइट। तो जो माएँ फीड कराती हैं अपने बच्चों को, वो बहुत हद तक खुद को सेव कर पाती हैं, अदरवाइज ब्रेस्ट कैंसर का जो है वो चांस बढ़ जाता है। में भी बहुत, जो हम कहते हैं, पेशेंट कहती है एक दफ़ा डिलीवरी करा दी, वेट नहीं जा रहा, हम कहते हैं ब्रेस्ट फीड कराओ। वो इतना अच्छा मेटाबॉलिक रेट बढ़ाते हैं उनका, जो ब्रेस्ट फीड कराती है 2 साल तक, वो बहुत जल्दी वेट लूज करते हैं। और ऐसे बच्चों की इम्यूनिटी भी फिर बहुत अच्छी डेवलप हो जाती है। अच्छा, बिकॉज जिया से भी मैं जो बात करी थी, माशाल्लाह से इनको अच्छे बेहतर समझदार लोग मिले, तो उन्होंने इनको कन्विंस किया कि बायोप्सी करवाएं और उस प्रोसीजर से गुजरें। बट हमारे यहाँ ये मिथ है कि अगर डॉक्टर छेड़ेगा तो कैंसर फैल जाएगा, फट जाएगा। ये जो आम ज़बान में कहते हैं, ये क्या होता है? ये लिटरली ऐसा है, कोई चीज़ फट जाती है, कोई चीज़ फैल जाती है सिर्फ एक बायोप्सी टेस्ट से?
एक्चुअली लोग समझते हैं कि लोग कहते हैं पाकिस्तान में तो ब्रेस्ट कैंसर नहीं होता, ये तो गोरों की डिजीज़ है। ये गोरों की disease है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान एशिया का टॉप मोस्ट मुल्क है जहाँ सबसे ज़्यादा केसेस भी हैं और मोर्टेलिटी भी ज़्यादा है। हमारे पास हर साल 9,000 औरतों को ब्रेस्ट कैंसर होता है एंड पीपल विल टेक इट एज अ सरप्राइज, क्योंकि वो कहते हैं 9,000 औरतों को ऐसा हो नहीं सकता। हर साल 9,000 औरतों को पाकिस्तान में कैंसर होता है, ब्रेस्ट कैंसर, और इनमें से 4,000 औरतों की अमवात होती है। इसका मतलब है 1 in 9 यानी हर नवी औरत में से एक औरत को ब्रेस्ट कैंसर हो सकता है। तो दिस इज़ सो मच कॉमन। प्रॉब्लम ये आती है कि जब आपके पास लंप है, अगर आप उसको बायोप्सी करते हैं, कोई इस तरह का ट्रैक नहीं होता कि वो नेस्ट निकल जाए। आपको कैसे पता कि ये कैंसर है, बिनाइन है, जिसको आपने छोड़ देना है, या ये कैंसर चीज़ है? बात ये कि आपको एक प्रॉब्लम है, आपने उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करना है। आंखें बंद कर लेंगे, इग्नोर कर देंगे या छोड़ देंगे तो सिर्फ बढ़ेगा, अंदर खामोशी से बढ़ता जाएगा। इसीलिए फिर जब ब्रेस्ट कैंसर एक लंप होता है, वो ट्रीट नहीं कराती हैं, वो जाके आगे कैंसर बनता है, फिर हमें पूरी मेस्टेक्टमी करनी पड़ती है, जिसको हम रिमूवल ऑफ द ब्रेस्ट कहते हैं। ठीक है। तो वो रीज़न ही बेसिकली पाकिस्तान में इसीलिए ज़्यादा है Right. कि ट्रीट नहीं करा रही हैं, इलाज नहीं कर रही हैं, वेट कर रही हैं कि अच्छा, अगर किसी को ब्रेस्ट कैंसर है और उसको नहीं पता, ठीक है, और इस कंडीशन में उसको क्या नुकसान हो सकता है, और अगर एक कोई खातून है उनको ब्रेस्ट कैंसर है और वो कंसीव कर लेती हैं उस कंडीशन में, तो क्या उनकी बॉडी पर उसका कोई इफेक्ट आएगा? एक है जिसने कंसीव कर लिया और एक नॉर्मल बॉडी है, लेकिन दोनों में कैंसर है और उनको पता नहीं है। एक्चुअली देखें, प्रेगनेंसी में क्या होता है, हम माँ और बच्चे के लिए कंसर्न होते हैं। ठीक है। अगर मैंने किसी पेशेंट की ब्रेस्ट कैंसर की सर्जरी करनी है या उसके बाद मैंने कीमोथेरेपी देनी है, तो एक अनमैरिड पेशेंट या नॉन प्रेग्नेंट पेशेंट को मैं कल से ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दूँगी। प्रेग्नेंट पेशेंट के लिए मैंने सोचना है कि जो मैं सर्जरी करना चाह रही हूँ, एनेस्थीसिया दूंगी तो बेबी अफेक्टेड होगा। फिर जब आप कीमोथेरेपी देते हैं तो बच्चे को एबनॉर्मल कर सकता है। तो Right. यू हैव फिर कुछ ड्यूरेशन होता है कि हम कहते हैं शुरू के 3 महीने में बच्चा बन जाएगा, फिर हम सर्जरी करेंगे, फिर कीमोथेरेपी ब्रेस्ट फीडिंग के बाद करेंगे, डिलीवरी के बाद। तो इससे क्या होता है कि प्रेगनेंसी में डिले हो जाता है। मिस बेसिकली प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग में औरतें ज़्यादा मिस कर जाती हैं कि वो समझती हैं कि प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड उनका साइज़ बढ़ रहा है, वो ये नहीं समझ पाती कि कैंसर इंड्यूस्ड है। ओके, राइट। अच्छा, एक और भी चीज़ यहाँ पर जी, आई थिंक ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, जिस तरह इन्होंने कहा कि जब बॉडी में आप टीन एज में होते हो तो बहुत ज़्यादा ये चीज़ें होती हैं, तो फिर क्या मेनोपॉज के बाद ख़वातीन में इस तरह के मसाइल होना ख़त्म हो जाते हैं? नहीं, ऐसा डॉक्टर साहब अभी इस चीज़ का डिटेल बता सकेंगी, लेकिन मुझे लगता है कि जो आपकी गिल्टियाँ, जिसे हम ये कहते हैं, अगर ये लफ्ज़ भी यूज़ करते हैं लोग, बड़े वाकिफ़ हैं गिल्टियों से, बॉडी में कहीं भी हो सकती हैं। और औरतों की, हर नौमी औरतों की, जैसे इसने कहा है, तो वो जो गिल्टियाँ चेस्ट की हैं, मेरा नहीं ख्याल, ठीक है उसका हार्मोन से बहुत ताल्लुक़ है, लेकिन वो डॉक्टर साहब आप इस पर रोशनी डालिएगा कि वो आपका जो पीरियड्स का सिलसिला ख़त्म होने के बाद अगर है तो वो बढ़ना या कम होना उससे कोई ताल्लुक़ नहीं सही होगा। अगर वो है तो वो रहेगा, क्योंकि आजकल तो पीरियड्स 35-40 इयर्स की लड़की के बंद हो रहे हैं, लेकिन ब्रेस्ट कैंसर की शरह तो हर एज में नज़र आ रही है और सर्जरियाँ हो रही हैं, चीज़ें हो रही हैं। सो ये फैट लम्प्स हैं और इनको ट्रीट ना करने से इनका साइज़ बढ़ता है, उससे एज का या पीरियड्स का कोई ख़ास ताल्लुक़ मेरी समझ ये कहती है। बाकी ये कि ब्रेस्ट कैंसर का जो एज है बेसिकली वो 50 के बाद शुरू होती है। 50 to 70 का एज ग्रुप है जिसमें ब्रेस्ट कैंसर बेसिकली होता है। राइट। तो इसलिए दुनिया भर में हर 50 साल की उम्र के बाद हर 3 साल में हम औरत को कहते हैं कि आपने एग्जामिन कराना है डॉक्टर से, प्रॉपर मेमोग्राम या मेमोग्राफी। प्रॉब्लम ये होती है, मेरे पास हम ऑनलाइन कंसल्टेशन करने लगे कोरोना की वजह से, तो मेरे पास एक इस्लामाबाद से एक डॉक्टर और एक रिनॉन डॉक्टर की वालदा का फ़ोन आया, उनका बेटा खुद डॉक्टर था और उन्होंने पहली दफ़ा मुझसे ऑनलाइन कंसल्ट किया एंड देन शी आस्क्ड मी शी हैज़ एन एडवांस ब्रेस्ट कैंसर। तो इवन कि बेटा डॉक्टर था फिर भी उन्होंने कभी डिस्कस नहीं किया। और वो कहती है मैं कैसे बताऊं बेटा अपने बेटे से, कैसे मैं डिस्कस कर सकती हूँ। तो बेसिकली ये है ही उस एज ग्रुप का प्रॉब्लम जो थोड़ी निगलेक्टेड है अनफॉर्चुनेटली। हम 50 साल की औरत को, शी इज़ यंग, 50 to 70 इज़ एन यंग एज, तो हमारे पास लेबल है कि 50 to above इज़ एन ओल्ड वुमेन एंड बस ये घर पे बैठी है, ना वो कंसल्ट करेगी ना उसको कोई प्रॉब्लम है। जबकि ये जो है जब तक हम नहीं खत्म करेंगे अपनी सोसाइटी में, एंड आई एम सो ग्लैड कि मॉर्निंग शोज़ में, बहुत सारे मॉर्निंग शोज़ में बहुत इम्पॉर्टेंट औरतों के या घर की, देखिए मैं समझती हूँ अगर घर की औरत अवेयर है
اور ہیلدی ہے Exactly. تو آپ کا پورا خاندان پشت کی پشت جو ہے وہ آپ کی ہیلدی اور اویئر رہے گی. Exactly, So یہ گھر بہت کی important عورت کی ایجوکیشن کے لیے آئی ایم سو تھینکفل ٹو مارننگ شوز اینڈ ہمارے پرائیویٹ چینلس نے اتنی اویئرنیس کریٹ کی ہے کہ لوگ اب سوال کر سکتے ہیں. Exactly. اور اسپیشلی جو ابھی ہم آن لائن ڈاکٹریٹ اور کنسلٹیشن کی بات کر رہے ہیں, یہ تو بہت زبردست چیز ہو گئی ہے. کرونا نے ہمیں کتنا Exactly, بڑا بہت گفٹ دے بڑا دیا gift ہے دے دیا. کہ لوگ جو پرائیویٹ کسی کے آفس میں یا کسی کے کلینک میں جا کے گھر سے نکلے ایک چیز ڈسکس کرنے کے لیے وہاں جاتا تک ان کا مائنڈ بدل گیا ہے کہ کوئی یا بھی نہیں پرابلم جاتے ہوگی نہیں ہے جاتے. آن لائن بیٹھ کے تو دے آر مور کمفرٹیبل Exactly. ٹاک اباؤٹ اچھا، اینی کائنڈ آف آفس سے لڑکیاں کال کر رہی ہوتی ہیں کہ میرا ٹی بریک ہے اور آپ مجھے یہ بتا دیں بتا دیں. consultation کے واو, لیے. آپ کبھی بھی It's very- کسی بھی وقت ایزیلی کر سکتے ہیں. اچھا, بیکاز وقت کی کمی ہے سو میں آج یہی کوشش تھی کہ میں وہ ٹیبو توڑوں اور آپ لوگوں سے یہ کہوں, خدارہ ماؤں سے میری ریکویسٹ ہے کہ اپنی بیٹیوں سے دوستی کریں, ان کو سمجھائیں, ان سے بات کریں اور خود بھی ان سے ڈسکس کریں, کیونکہ صحت زندگی ہے, صحت ہے تو ہر چیز بہتر ہے. انشاءاللہ اسی پروگرام کو ہم آگے بھی نیکسٹ ویک میں کنٹینیو کریں گے. میں ایک دن پہلے آپ کو بتا دوں گی کہ نیکسٹ ڈے ہم یہی ٹاپک کریں گے. اور جس طرح ڈاکٹر صاحبہ نے کہا کہ بریسٹ کینسر کا علاج ممکن ہے اگر اس کی وقت پر تشخیص ہو جائے. تشخیص پہ بات ہوئی, ٹیبوز پہ بات ہوئی, علاج پر بات ہوگی انشاءاللہ اگلے ویک. اپنا بہت خیال رکھیے گا. میری دونوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ آئے, اور آپ لوگوں سے آن ایئر ریکویسٹ ہے کہ نیکسٹ پروگرام میں آپ دونوں میں ہمارے تو ساتھ بولوں. ہوں. اوکے رائٹ. سو اپنا بہت خیال رکھیے. انشاءاللہ کل ہوگی آپ سے ملاقات, اور جاتے جاتے ایک آواز ایک نعرہ, پاکستان زندہ باد.